अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मौजूद नाजरीन, आजकल वतन अज़ीज़ में आजकल नहीं बल्कि काफ़ी अरसे से एक अजीब और गरीब किस्म का समा बना हुआ है कि नाजो नाम से पली बच्चियाँ जब अपने ससुराल जाती हैं तो ससुराली रिश्तेदार उनको एक लौंडी से ज़्यादा हैसियत नहीं देते और बड़ा ही दर्दनाक सलूक करते हैं। खामद भी पीटते हैं और बाज़ दफ़ा सासें भी पीटती हैं और इंतहाई जुल्म का रवैया अख्तियार करती हैं और बाज़ दफ़ा तो ससुर भी उनके हिस्सेदार बन जाते हैं और बनकर बच्चियों की ज़िंदगी को जहन्नम बना देती हैं। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि उनकी कोई इस तरह की दुश्मनी बनती है अपनी वो बेगानी बच्चियों के साथ कि वो उनको जला भी देते हैं, जिंदा जला देते हैं। और ऐसे वाक़यात एक दो नहीं, बीसियों नहीं, सैकड़ों हो चुके हैं कि चूल्हे फट जाते हैं, आग लगा दी जाती है, तशद्दुद कर दिया जाता है, जहर दे दिया जाता है, उनको मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मार दिया जाता है। कभी खामन मार देते हैं, कभी सासें मार देती हैं। और ये तो मरने मारने वाला जो है ये तो बहुत ही भयानक रवैया है। और इसके अलावा भी जो यहाँ तक नहीं जाते वो बच्चियों को ये समझते हैं कि ये अब हमारी प्रॉपर्टी है, इसके साथ हम जो मर्ज़ी करें, इसमें कील ठोंकें या इसकी दीवारें गिराएं, उसके नाजुक जज्बात को तोड़ें। असल में ये जो बहू होती है ये मोम की गुड़िया होती है। आप जिस तरह का भी बिहेवियर करेंगे उसी तरीके के साथ वो जो है वो अपना रवैये को बना लेगी। अगर एक घर इस्लामी है तो इस्लामी बन जाएगा, एक में रहम दिली है, बदगुमानी करने वाले नहीं हैं, बदतमीज़ी करने वाले नहीं हैं, आवारा नहीं है। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि शोहर ही आवारा होता है, बेहया होता है और वालिदैन उसके सपोर्टर बन जाते हैं, जिसके नतीजे में फिर एक अलमिया जन्म लेता है जो नस्लों तक उसकी जो टेसें हैं वो उठती रहती हैं। वो आग की लपटें जो हैं वो दिलों को राख करती रहती हैं। ऐसी सब बेहुदा हरकतों से बचना चाहिए। और इसी तनाजुर में जब मैं ये देखता हूँ कि मुख्तलिफ बच्चों के सब बच्चियों के साथ क्या सलूक हो रहा है, तो इसी तनाजुर में एक दफ़ा एक दिन काफ़ी तकलीफ़ हुई और मैंने चंद अशार कह दिए और वही अशार मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ इस दुआ के साथ कि खुदा करे कि ज़ालिमों को कोई अल्लाह अक्ल के नाखून दे और वो अपने जो बेगानी बच्चियाँ उनके ससुराल में आती हैं उनके साथ अपनी बच्चियों जैसा सलूक करें और उनसे सब मोहब्बत और प्यार से पेश आएँ, उनकी इज़्ज़त करें। और ये सिलसिला मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था, ये बचपन से शुरू होता है। अगर बच्चों को अलग थलग रखा जाए, अपने रिश्तेदारों की पहचान ना करवाई जाए, उनके साथ मुलाकात ना करवाई जाए और ख़ास तौर पर ख़वातीन की इज़्ज़त ना सिखाई जाए, तो ऐसे घर जो हैं वो आखिरकार बड़ा ही दर्दनाक मंजर पेश करते हैं। चलिए मैं आपके सामने चंद अशार पेश करता हूँ, अगर आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। हाय तूने ये क्या कर दिया, हाय तूने ये क्या कर दिया, दिल कितनों का गम से भर दिया। हाय तूने ये क्या कर दिया, दिल कितनों का गम से भर दिया। एक फूल तेरी दस्तरस में था, एक फूल तेरी दस्तरस में था, उसका दामन कांटों से भर दिया, उसका दामन कांटों से भर दिया। यादगारे मोहब्बत को सीने काहे ना लगाया, यादगारे मोहब्बत को सीने काहे ना लगाया, मोहब्बत का जिगर क्यों कर तार तार कर दिया। निगारे हस्ती को क्या मुंह दिखाओगे, निगारे हस्ती को क्या मुंह दिखाओगे, बुझा दिया है तूने एक मुनव्वर दिया, बुझा दिया है तूने एक मुनव्वर दिया। वक्त कभी रोके नहीं रुका करता मियाँ, वक्त कभी भी वक्त कभी रोके नहीं रुका करता मियाँ, कुचल जाता है जिसने ओखली में सर दिया,
وقت کبھی روکے نہیں رکا کرتا میاں، کچل جاتا ہے جس نے اوکھلی میں سر دیا۔ زندگی کے چلن پر غور تو کیا ہوتا، زندگی کے چلن پر غور تو کیا ہوتا، نفرت نے ہی سدا محبت کو زہر دیا۔ زندگی کے چلن پر غور تو کیا ہوتا، نفرت نے ہی سدا محبت کو زہر دیا۔ طاقت و اختیار کا نشہ بڑا عجیب ہے، طاقت و اختیار کا نشہ بڑا عجیب ہے، بہلاتا ہے دل کو بجھا کر ہر ایک دیا منور دیا، بہلاتا ہے دل کو بجھا کر ہر ایک منور دیا۔ ظالم کو ہمیشہ نفس دھوکہ دیتا آیا ہے، ظالم کو ہمیشہ نفس دھوکہ دیتا آیا ہے، ہر ظلم پہ کہتا ہے تو نے پن کر دیا، بہلاتا ہے دل کو بجھا کر ہر ایک منور دیا، ظالم کو ہمیشہ نفس دھوکہ دیتا آیا ہے، ہر ظلم پہ کہتا ہے تو نے پن کر دیا۔ انسان کسی کو قتل نہیں کیا کرتے، انسان کسی کو قتل نہیں کیا کرتے، یہ تکبر ہے جس نے ہاتھ میں خنجر دیا۔ انسان کسی کو قتل نہیں کیا کرتے، یہ تکبر ہے جس نے ہاتھ میں خنجر دیا۔ ہم نے محبت کے مزار ہی نہیں دیکھے ہیں، ہم نے محبت کے مزار ہی نہیں دیکھے ہیں، قدرت نے ظالموں کو بھی جائے عبرت کر دیا، قدرت نے ظالموں کو بھی جائے عبرت کر دیا۔ ہم نے محبت کے مزار ہی نہیں دیکھے ہیں، قدرت نے ظالموں کو بھی جائے عبرت کر دیا۔ کوئی پیغمبر محبت ہے اور کوئی سوداگر نفرت، کوئی پیغمبر محبت ہے اور کوئی سوداگر نفرت، خدا کو زیبا ہے جسے جہاں چاہا دھر دیا، خدا کو زیبا ہے جسے جہاں چاہا دھر دیا۔ دنیا میں بھی دنیا میں بھی خدا سکون جنت دیتا ہے، دنیا میں بھی خدا سکون جنت دیتا ہے، مبارک وہ خدا نے جسے جنت نما گھر دیا، دنیا میں بھی خدا سکون جنت دیتا ہے، مبارک وہ خدا نے جسے جنت نما گھر دیا۔ نعمت خداوندی کی ناشکری باعث رسوائی ہے، نعمت خداوندی کی ناشکری باعث رسوائی ہے، بد نصیب ہے وہ جس نے رد نعمت کر دیا۔ نعمت خداوندی کی ناشکری باعث رسوائی ہے، بد نصیب ہے وہ جس نے رد نعمت کر دیا۔ ہائے تو نے یہ کیا کر دیا، دل کتنوں کا غم سے بھر دیا۔ معزز ناظرین، یہ تو تھی نظم۔ آج کی ایک خبر تھی کہ ایک سگے بھائی نے اپنے سگے بھائی کو قتل کر دیا اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے بھائی کے اپنے 4 بھتیجوں کو بھی قتل کر دیا۔ ہمارا معاشرہ نہ جانے کس رخ پہ جا رہا ہے، بھائی کو قتل کر رہے ہیں، بھائیوں کے دل دکھا رہے ہیں اور بھتیجے مر رہے ہیں اور کہیں خواتین مر رہی ہیں، بچے مر رہے ہیں۔ تو خدا تعالیٰ عقل سلیم دے۔ یہ وہ ایسا عجیب و غریب معاملہ ہے جس پر بات کرتے ہوئے بھی دل میں درد ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام مشکلات سے ہماری قوم کو نکالے اور انہیں راہ راست اور صراط مستقیم عطا فرمائے۔ معزز ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔